अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपको सलाम। और हम कोशिश कर रहे थे कि उर्दू लेक्चरर, इंस्ट्रक्टर, टीचर के इम्तिहान के हवाले से PMS, CSS जितने भी इम्तिहानात हैं उनमें उर्दू का जो पोर्शन है उसकी बाबत अहम सवालात आपके सामने पेश किए जाएं। और हमारा जो आज का लेक्चर है वो है नावल नंबर। हमने सीरीज़ शुरू कर रखी है नावल की, जिसमें हम आज आपके सामने तीसरा लेक्चर जो है आपको दे रहे हैं। तो आपका वक्त ज़ाया किए हुए हम शुरू करते हैं कि शिकस्त जो नावल है वो है कृष्ण चंद्र का। चार दीवारी, शौकत सिद्दीकी, कुर्बत मर्ग में मोहब्बत, मुस्तनसर हुसैन तारड़, ये उनकी आबीती भी है। और भेद जदीद नावल में आसिम भट्ट, 0 से 1 तक, मिर्ज़ा अतर अली बेग, हसरत तामीर, इकराम बरेलवी, ये पाकिस्तान और अफ़ग़ानिस्तान के दरमियान जंग की बाबत लिखा गया है। किला जंगी, मुस्तनसर हुसैन तारड़, अमरीकी बमबारी की बाबत ये लिखा जाने वाला नावल है। बादल, ये शफ़ीक़ का लिखा हुआ नावल है। काबूस, ये भी शफ़ीक़ का लिखा हुआ नावल है, जिसमें फ़लस्तीन, अफ़ग़ानिस्तान में अमरीका यहूदी एजेंटों की मुदाखलत है। ज़िंदा रूहें, ख़याल आफाकी का नावल है। आतिश रफ्ता का सुराख, मुशर्रफ आलम ज़ौकी का नावल है। मोहब्बत में तौहीद नहीं होती, सरफराज बेग का ये नावल है 2015 में। पस आईना, ये भी सरफराज बेग का नावल है। दहशत गर्दी, 9/11 के वाक़यात की ये तर्जुमानी करता है। लफ्ज़ों का लहू, सलमान अब्दुल समद का ये 2016 में लिखा जाने वाला नावल है, जिसमें जंग, खौफ, दहशत के असरात हैं। सदर मोहतरम, ये भी अशरफ शाद का नावल है 2006 में। इसके अंदर भी 9/11 जंग के वाक़यात हैं। वीरगाथा, ये सलीम शहजाद का लिखा जाने वाला नावल है। जिहाद, याकूब जावर का, जिसके अंदर बाबरी मस्जिद, मुस्लिम जो है ना कुछ वाक़यात, मुसलमानों के मसाइल, ख़ुसूसन हिंदुस्तान के अंदर। अगर तुम लौट आते, आचार्य खलील शौकत का लिखा जाने वाला नावल है। जंग जारी है, अहमद सग़ीर का ये नावल है। दरवाज़ा अभी बंद है, ये भी अहमद सग़ीर का नावल है। गुजरात के मुस्लिम कुछ फसादात, जिसमें ख़ुसूसन बिलख़सूस मोदी सरकार, मोदी उस वक्त वज़ीर आला थे गुजरात के, वो शामिल थे, इसका वो उन्वान है। चौगान हस्ती, प्रेमचंद, जिसका नाम था धनपत राय, मुख्तसर अफसाने के ये बानी थे। दुनिया का अनमोल रत्न इनका पहला अफसाना है। बाज़ार हुस्न, ये भी प्रेमचंद का है। गेवदान प्रेमचंद का, जिसमें रियासती मज़ालिम का तज़किरा किया गया है। गोश आफ़ियत, ये भी प्रेमचंद का है। दरवाज़ा खुलता है, अब्दाल बेला का लिखा जाने वाला नावल है। कई चांद थे सरे आसमां, ये शम्सुर रहमान फ़ारूकी का नावल है। और इसके अंदर जिसका मरकज़ी किरदार है वो दाग दिल्ली की वालिदा मोहतरमा वज़ीर ख़ानम का ज़िक्र है। और कई चांद थे सरे आसमां, ये अहमद मुश्ताक़ के शेर से ही लिया गया है। कई चांद थे सरे आसमां जो चमक चमक के पलट गए। कब्ज़े ज़मां, शम्सुर रहमान फ़ारूकी का लिखा जाने वाला नावल है। दश्ते सूस, जमीला हाशमी का ये नावल है, जिसके अंदर मंसूर हलाज की ज़िंदगी का तज़किरा है। तन्हा, ये सलमा आवान का लिखा जाने वाला नावल है। दश्ते वफ़ा, वैसे तो ये अहमद नदीम कासमी का शेरी मजमूआ है, लेकिन ये आगा गुल का, जो कि बलूचिस्तान के लोगों की तर्जुमानी करने वाला नावल है। दश्ते वफ़ा, आगा गुल। राजा गीत, बानो कुदसिया, जिसके अंदर हलाल और हराम का तज़किरा है। इसका जो माहौल है या जोग्राफिया वो पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर है।
پیر کامل عمیر احمد کا لکھے جانے والا ناول ہے، عبداللہ اس کا جو مرکزی کردار ہے، اور عبداللہ ہاشم ندیم کا ناول ہے، مصف نمرہ احمد، جنت کے پتے نمرہ احمد، دروازہ گل ضیاء حسین ضیاء کا، مابین ضیاء حسین اور ضیاء کا لکھے جانے والا ناول ہے، چھٹا دریا یہ وہ ناول ہیں جن کے اندر رپوتاش یعنی کسی علاقے کی تباہی کا ذکر ہے، چھٹا دریا فکر توسوی کا جو کہ ناسٹیلیجیا پر منحصر ہے، 1947 سے تقسیم ہند کے واقعات، غدار اور مٹی کے صنم، میری یادوں کے چنار، یہ تینوں جو ناول ہیں یہ کرشن چاندر کی ہیں، ان کے اندر بھی رپوتاش یعنی علاقے کی تباہی خصوصاً تقسیم ہند کے واقعات، زمین یہ بھی ختیجہ مستور کا ہے، گریز اور اس کے بعد آگ، ایسی بلندی ایسی پستی، یہ تینوں ناول عزیز احمد کے لکھے ہیں، وائلن سمندر کے کنارے، اور دوسرا ناول ہے ایک گدھے کی سرگزشت، تیسرا ہو گیا گدھے کی واپسی، چوتھا ہو گیا ایک گدھا نیفا میں، یہ چاروں ناول کرشن چاندر کے ہیں، 2011 محمد خالد اختر، چکی واڑہ میں مثال محمد خالد اختر، خس و خشاک زمانہ مستنصر حسین تارڑ، تذکرہ انتظار حسین، میں اور وہ انیس ناگی، نادار لوگ عبداللہ حسین، حاصل گھاٹ بانو قدسیہ، یہ ایسا سوال ہے جس میں ابہام پیدا ہوتا ہے، حاصل گھاٹ بانو قدسیہ، کاغذی گھاٹ خالدہ حسین کا ناول ہے، حاصل گھاٹ بانو قدسیہ اور کاغذی گھاٹ خالدہ حسین، نیلی بار طاہرہ اقبال، اے غزال شب مستنصر حسین تارڑ، تذکرہ انتظار حسین، آگے سمندر ہے انتظار حسین، انتظار حسین ایک تو علامتی ناول کے حوالے سے افسانے کے حوالے سے بہت مشہور ہیں، بھاگ عبداللہ حسین، قید عبداللہ حسین، میں اور وہ، دوسرا ناول ہو گیا محاصرہ، یہ دونوں انیس ناگی کی ہیں، 313 برگیٹ یہ بھی انیس ناگی کا ناول ہے، قلعہ جنگی مستنصر حسین تارڑ، گرگ شب اکرام اللہ، ٹیڑھی لکیر عصمت چغتائی، سیتا ہرن قرۃ العین حیدر، چاندنی بیگم یہ ان کا آخری ناول ہے قرۃ العین حیدر کا، آنگن ختیجہ مستور، یو پی اور اتر پردیش کے مسلم گھرانوں کی یہ کہانی ہے آنگن کے اندر۔ اور آج کا جو لیکچر ہے ناول کے اعتبار سے اختتام کو پہنچا، چینل دیکھنے کا بہت شکریہ، کوشش کیجیے گا کہ اگر آپ کو ہمارے اس چینل کی سمجھ آ رہی ہے تو دیگر احباب کو گروپس کے اندر بھی شیئر کیجیے گا تاکہ آپ کی ہی وساطت سے کسی کا بھلا ہو جائے اور ہمارا چینل بھی گرو کرے۔ اللہ نگہبان۔